मगरिब की गाड़ियां बंद, लकड़ी की गाड़ियां शुरू, इब्राहिम तरावरे का ऐलान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, दुनिया भर में ट्रांसपोर्ट के शोबे ने हैरानकुन तरक्की की है। आज हमारे सामने जदीद कारें, आरामदेह बसें, हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक सिस्टम्स और सोलर टेक्नोलॉजी जैसी इजादात मौजूद हैं। ये सब इस बात का सबूत है कि इंसान की सोच और जिद्दत की कोई हद नहीं। लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि तरक्की हमेशा धात और मशीनरी तक ही महदूद नहीं रहती? जी हां दोस्तों, आज एक ऐसा मंसूबा सामने आया है जिसने दुनिया को हैरान कर दिया। बर्किना फासो में लकड़ी से बनी बसें और कारें तैयार होना शुरू हो गईं और ये गाड़ियां अब हकीकत में सड़कों पर आने वाली हैं। दोस्तों, ये सुनकर अजीब लग रहा होगा, मगर ये हकीकत है और इस अनोखे इकदाम के पीछे हैं अफ्रीका के एक छोटे से मुल्क बर्किना फासो के नौजवान सदर इब्राहिम तरावरे। अब सवाल ये है कि आखिर एक नौजवान सदर ने ये हैरानकुन कदम क्यों उठाया, इसका मकसद क्या है और ये मंसूबा किस तरह हकीकत बन रहा है। और सबसे बढ़कर यूरोप जो हमेशा टेक्नोलॉजी और इंडस्ट्री में खुद को आगे समझता है, वो इस इनकलाबी सोच को किस नजर से देख रहा है। क्या एक गरीब अफ्रीकी मुल्क वाकई यूरोप के गुरूर को चैलेंज कर सकता है? लिहाजा आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे ये अनोखा मंसूबा कैसे शुरू हुआ, बर्किना फासो में कौन से अमली इकदामात किए जा रहे हैं और मुस्तकबिल में लकड़ी से बनी बसें, कारें और गाड़ियां दुनिया को किस तरह बदल सकती हैं। प्यारे दोस्तों, इब्राहिम तरावरे एक नौजवान सदर जिसने अवामी फहरिस्त में अपनी मकबूलियत बनाई। इसने ये सोच बुलंद की कि हम बाहर की टेक्नोलॉजी की नकल नहीं करेंगे बल्कि अपने वसाइल से अपने हल पैदा करेंगे। जब तरावरे ने पहली बार ऐलान किया कि इनके मुल्क की सड़कों पर लकड़ी की गाड़ियां चलेंगी तो बहुत से लोगों को ये एक अजीब और नाकाबिले यकीन बात लगी। लेकिन तरावरे के दिल में ये सिर्फ एक ख्याल नहीं था बल्कि एक बहुत बड़ा ख्वाब और एक अजीम विजन था। उन्होंने सोचा कि तरक्की सिर्फ धात और मशीनरी से नहीं जुड़ी रह सकती। अगर मकामी वसाइल इस्तेमाल किए जाएं तो न सिर्फ माहौल दोस्त बल्कि अवाम के लिए फायदेमंद टेक्नोलॉजी भी पैदा की जा सकती है। यही वजह है कि आज दुनिया की नजरें बर्किना फासो पर जमी हैं। ये लकड़ी की गाड़ियां महज लकड़ी के ढांचे नहीं होंगे, इनमें हाइब्रिड इंजन लगाए जाएंगे जो कम ईंधन में ज्यादा ताकत और कारकर्दगी देंगे। छतों पर सोलर पैनल नस्ब होंगे जो सूरज की रोशनी को तवानाई में बदलकर इंजन को मजीद मौसर और माहौल दोस्त बनाएंगे। तरावरे का विजन ये है कि उनकी हर बस और कार सिर्फ चलने के काबिल न हो बल्कि पायदारी, तवानाई और बचत की एक मिसाल हो, ताकि न सिर्फ मईशत को सहारा मिले बल्कि माहौल पर भी मस्बत असर पड़े। इसी मकसद के लिए साइंसदान और इंजीनियर्स नए तरीकों से लकड़ी को प्रोसेस कर रहे हैं। कंपोजिट लकड़ी और हल्के मगर मजबूत फ्रेम बनाए जा रहे हैं जो ताकत में अब धात के करीब पहुंच चुके हैं। तरावरे की सोच के मुताबिक ये गाड़ियां मुकम्मल तौर पर माहौल दोस्त होंगी। इनमें इस्तेमाल होने वाला ईंधन बाहर से नहीं आएगा बल्कि मकामी फजलों से तैयार करदा तेल होगा। इससे न सिर्फ दरामदी ईंधन पर इन्हिसार कम होगा बल्कि मकामी किसानों की पैदावार को भी नई मंडी मिलेगी। गाड़ी के टायर भी आम रबड़ से नहीं बनेंगे बल्कि रिसाइकल शुदा मवाद से तैयार होंगे जो न सिर्फ पायदार होंगे बल्कि फिजाई आलूदगी को भी कम करेंगे। यूं हर सफर माहौल के लिए महफूज, मईशत के लिए फायदेमंद और वसाइल के लिए बेहतरीन इस्तेमाल की एक जिंदा मिसाल बनेगा। इब्राहिम तरावरे ने यह भी वाजे कर दिया कि लकड़ी की गाड़ियां किसी आम लकड़ी से नहीं बनेगी। इस मकसद के लिए कीमती, मजबूत और मुनफरिद लकड़ियां इस्तेमाल होंगी जो बर्किना फासो के अपने वसाइल में वाफिर मिकदार में मौजूद हैं। इन लकड़ियों को वो यूरोप की कई सनतों के हवाले करने की बजाय अपने मुल्क की तरक्की और फख्र के लिए बरोए कार लाना चाहते हैं। ये मंसूबा सिर्फ गाड़ियां बनाने का नहीं बल्कि एक जरूरतमंद पैगाम है कि छोटे ममालिक भी अपनी ताकत, वसाइल और विजन के जरिए बड़े ख्वाबों को हकीकत में बदल सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में आप देख सकते हैं कि बर्किना फासो में माहिरीन और कारीगर इस लकड़ी की बस की बॉडी पर ऐसे काम कर रहे हैं जैसे ये कोई आर्ट का शाहकार हो। ये बॉडी आम लकड़ी से नहीं बल्कि खास प्रोसेस शुदा लकड़ी से तैयार की जा रही है जो मजबूत है, हल्की है और पानी या नमी के असरात से महफूज है।
اس سے نہ صرف بس کا وزن کم ہوگا بلکہ اس کی کارکردگی بھی کئی گنا بڑھ جائے گی۔ ہر زاویہ اور ہر کونا بڑے ناپ تول کے ساتھ ڈیزائن کیا جا رہا ہے تاکہ ہوا کی مذمت کم سے کم ہو اور توانائی کی بچت زیادہ سے زیادہ ہو۔ اس کے ساتھ ڈیزائن کو خوبصورت اور جدید بنایا جا رہا ہے تاکہ یہ دیکھنے میں بھی دلکش ہو اور ہر مسافر کو فخر کا احساس دلائے۔ یہ لکڑی کی بسیں ہر شہری کے لیے خوشی اور آسانی کا نیا دروازہ کھولیں گی، چاہے وہ طالب علم ہو، خواتین ہو، بزرگ ہوں یا بچے یا دکاندار، سب اس جدید، آرام دہ اور ماحول دوست ٹرانسپورٹ کا حصہ بنیں گے۔ یہ بسیں صرف سفر کا ذریعہ نہیں ہوں گے بلکہ عوامی فلاح، خوشحالی اور اعتماد کی علامت بنیں گے، اور یہی وجہ ہے کہ آج دنیا ابراہیم تراورے کے اس ویژن کو دیکھ کر حیران بھی ہے اور تعریف کرنے پر بھی مجبور ہے۔ ماضی میں برکینا فاسو کی ٹرانسپورٹ ایک بڑے بحران کا شکار تھی۔ خستہ حال سڑکیں، پرانی بسیں اور روزانہ کی تھکا دینے والی سفری مشکلات، لیکن اب تراورے نے اس نئے منصوبے کے تحت یہ تمام رکاوٹیں دور کر دی ہیں۔ آنے والے دنوں میں ہر بس جدید، آرام دہ اور ماحول دوست ہوگی اور ہر شہری کے لیے سفر نہ صرف آسان ہوگا بلکہ سستا ترین بھی ہوگا۔ دوستو، ٹرانسپورٹ صرف سفر کا ذریعہ نہیں بلکہ معیشت اور ترقی کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ دنیا کے ہر ملک میں حکومتیں اس شعبے پر خصوصی توجہ دیتی ہیں کیونکہ جدید اور قابل اعتماد ٹرانسپورٹ نہ صرف عوام کے معیار زندگی کو بہتر بناتی ہیں بلکہ کاروبار کو فروغ دیتی ہیں اور معیشت کو تیز کرتی ہیں۔ جب سڑکیں مضبوط، بسیں جدید اور سسٹم مؤثر ہو تو وقت بھی بچتا ہے اور پیداواری صلاحیت بھی بڑھتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ابراہیم تراورے کے ملک میں یہ منصوبہ غیر معمولی اہمیت رکھتا ہے۔ ہر شہری کے لیے آرام دہ، محفوظ اور سستا سفر فراہم کرنا اور ساتھ ہی وسائل اور ماحول کی حفاظت کرنا حکومت کی ذمہ داری ہی نہیں بلکہ اس کے ویژن کی عکاسی بھی کرتی ہے۔ یہیں پر ابراہیم تراورے کا ویژن سب سے نمایاں ہو کر سامنے آتا ہے۔ انہوں نے یہ ثابت کیا کہ غربت اور محدود وسائل کے باوجود اگر حوصلہ، ذہانت اور ویژن ہو تو ناممکن کو بھی ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ لکڑی کی گاڑیاں اور بسیں تیار کر کے انہوں نے نہ صرف اپنے عوام کے لیے ایک سستا، ماحول دوست اور پائیدار حل نکالا بلکہ دنیا کو یہ پیغام دیا کہ وسائل کی کمی خوابوں کو روک نہیں سکتی۔ حقیقت میں اصل طاقت بڑے بجٹ میں نہیں بلکہ بڑے حوصلے اور ویژن میں چھپی ہوتی ہے۔ دوستو، ابراہیم تراورے کوئی عام حکمران نہیں بلکہ ایک ایسا نوجوان ہے جس نے اپنی سوچ اور جرأت سے دنیا کو حیران کر دیا۔ وہ صرف اپنے ملک کا لیڈر نہیں بلکہ امت مسلمہ کے لیے ایک روشن مثال بن گیا ہے۔ آج جب بیشتر حکمران مغرب کے سہارے جیتے ہیں، یہ نوجوان صدر مغرب کو للکار کر اپنے وسائل پر کھڑا ہو گیا ہے۔ اس نے دنیا کو دکھا دیا کہ ترقی کے لیے نہ یورپ کی بھیک چاہیے اور نہ ہی مغرب کی غلامی۔ برکینا فاسو کے نوجوان صدر کا یہ کردار ہمیں بتاتا ہے کہ آنے والا وقت انہی کا ہے جو اپنی زمین اور اپنے وسائل پر بھروسہ کرتے ہیں۔ یقین جانیے دوستو، تاریخ اسے ایک دن اس رہنما کے طور پر یاد کرے گی جس نے غربت کے اندھیروں میں امید کی شمع جلائی اور امت کے نوجوانوں کو بتایا کہ اصل طاقت ڈالر نہیں بلکہ ایمان اور عزم ہے۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو اسے لائک لازمی کیجیے گا اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔